अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज़ की नई एपिसोड में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम जिक्र करेंगे दो खुशखबरियों का। आज की पहली खुशखबरी तो हम आपको 2 हफ्ते कब दे चुके हैं, जब आपको बताया था कि पाकिस्तान से पहली ट्रेन 10 साल बाद तुर्की रवाना की गई है। तो आज की खबर ये है कि वो ट्रेन बाहिफाजत तुर्की पहुंच गई है। उसके बाद एक और ट्रेन रवाना की गई है और इस ट्रेन सर्विस की वजह से जो पाकिस्तान रेलवे है उसको इस ट्रेन से 3 गुना ज़्यादा आमदन हुई है। इस आम खबर को डिस्कस करेंगे। जबकि आज की दूसरी खुशखबरी भी लॉजिस्टिक्स से मुतालिक है। पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान और सेंट्रल एशिया के रास्तों को तिजारत में हेल्प करने के लिए जो ड्राई पोर्ट्स का नेटवर्क है उससे मुतालिक एक स्पेशल पाकिस्तान लैंड पोर्ट अथॉरिटी बनाने का ऐलान किया था गुज़िश्ता साल, और वो इंशाल्लाह अगले माह फ़ाल होने जा रही है, जिसके ज़रिए पाकिस्तान के लैंड के ऊपर जितनी भी ड्राई पोर्ट्स हैं, जितने भी एंट्री पॉइंट्स हैं, उन तमाम पे स्टेट ऑफ द आर्ट कस्टम की फैसिलिटीज़ मुहैया की जा रही हैं। उससे जो तिजारत है वो बहुत तेज़ हो जाएगी। बहुत कुछ पाकिस्तान को हासिल होगा। उसको प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में डिस्कस करेंगे। लेकिन पहले चलते हैं पाकिस्तान ईरान तुर्की ट्रेन सर्विस के मुतालिक, जो 2009 में बंद कर दी गई और फिर अब जाकर सन 2021 में शुरू की गई। पहली ट्रेन जो है वो 23 दिसंबर को इस्लामाबाद से रवाना की गई और वो 13 दिन का सफ़र तय करने के बाद जो है अनकरा पहुंच गई है। इस ट्रेन के अंदर चावल थे, पाकिस्तानी गुलाबी नमक था और खजूरें थी। अब इस ट्रेन से जो आमदन हुई थी पाकिस्तान रेलवे को वो सिर्फ 8 लाख रुपए की आमदन थी, क्योंकि पहली ट्रेन थी। अभी फ्रेट प्रॉपरली तय नहीं किए गए, बहुत सारी चीज़ें भी इन प्रोसेस हैं, लेकिन इस ट्रेन का पहुंचना ही बहुत बड़ी बात है। उसके बाद फिर 28 दिसंबर वाले दिन एक नई ट्रेन रवाना की गई जो कि अज़ा खेल की ड्राई पोर्ट है खैबर पख्तूनख्वा के अंदर। तो वहाँ से ये 2 चीज़ें लेकर गई, पाकिस्तानी गुलाबी नमक और सोप स्टोन। ये सोप स्टोन जो है अफ़गानिस्तान के ताजरों ने जलालाबाद से भिजवाया था। एक अच्छी चीज़ है कि हमारे अफ़गान भाई भी अब पाकिस्तान रेलवे के ज़रिए तुर्की तक अपना माल पहुंचा सकते हैं। अब ये जो अफ़गानिस्तान के ताजरों ने सोप स्टोन भेजा है, ये सोप स्टोन एक ऐसा पत्थर होता है जिससे टाइल्स बनती है, सिरामिक्स में इस्तेमाल होता है, क्रॉकरी में इस्तेमाल होता है। तो वहाँ जाके वैल्यू ऐड होगा। तो ये चीज़ जो है ये दोनों मालिक के लिए, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान, इन दोनों के लिए तरक्की का सबब बनेगी। अभी जो ट्रेड शुरू हुई है इसमें पाकिस्तान से तुर्की माल भिजवाया जा रहा है और तुर्की से पाकिस्तान माल आ रहा है। अभी ईरान में माल नहीं उतारा जा रहा, लेकिन इन फ्यूचर पाकिस्तान से ईरान को भी माल भिजवाया जाएगा। अब इस ट्रेन ने तकरीबन 6600 किलोमीटर का जो फासला है वो तय किया। तकरीबन 13 दिन इसको लगे हैं और इतना ही एस्टिमेटेड था। वैसे अगर ये समंदर के रास्ते सामान भेजा जाता तो कम से कम 30 से 40 दिन का वक्त लगता है। तो अब आहिस्ता आहिस्ता इसमें इम्प्रूवमेंट आ रही है। पहली ट्रेन से रेलवे को आमदन हुई 8 लाख रुपया। जो दूसरी ट्रेन रवाना की गई अज़ा खेल से, जो गुज़िश्ता रोज़ ईरान की हदूद में पहुंची है, तो उससे रेलवे को 22 लाख रुपये आमदन हुई है। यानी तकरीबन 3 गुना आमदन इस ट्रेन सर्विस के अंदर बढ़ चुकी है रेलवे की। तो एक अच्छा साइन है। अभी इब्तदा है, क्योंकि फ्रेट चार्जेस के अलावा अभी ट्रैक रिपेयर हो रहा है मुख्तलिफ जगह पर, क्योंकि जो नौशकी से ताफ्तान के दरमियान कुछ 450 किलोमीटर का ट्रैक था, ये मुख्तलिफ जगह से ख़राब था। कुछ जगह से रेलवे अपने पैसों से इसको ठीक कर रहा है, तो उस वजह से भी कुछ चीज़ें बेहतर हो रही हैं। तो हम उम्मीद करते हैं इंशाल्लाह ये जो सिलसिला है ये जारी सारी रहेगा। इस सिलसिले में प्राइवेट जो सेक्टर है उसको शामिल किया गया है। पाकिस्तान की तरफ से एक हारून ब्रदर्स नामी ग्रुप है, एक टर्की की तरफ से ग्रुप है। तो वो यहाँ से लोकल ताजरों से सामान इकट्ठा करते हैं, बुकिंग्स करते हैं, उसकी बुनियाद पर फिर अगली ट्रेन सर्विस शुरू की जाती है। तो अब उम्मीद है कि कुछ अरसे बाद हफ्ते में 2 ट्रेन्स यहाँ से जाया करेंगी और 2 ही टर्की से पाकिस्तान आया करेंगी। इससे ना सिर्फ पाकिस्तानी ताजरों को तुर्की तक और आगे यूरोप तक जो है वो आसान रसाई मिलेगी, बल्कि पूरा सेंट्रल एशिया इससे मुस्तफ़ीद होगा। अभी ये ट्रेन की अगर बात की जाए, इसकी कैपेसिटी कितनी है, तो ये 20 फुट के 26 जो कंटेनर्स हैं वो ले जा सकती है, या 40 फुट के 13। फ़िलहाल ये जो वैगन ट्रेन होती है जिसमें खुला सामान लेके जाता है, माल बरदार, वो है। कुछ अरसे बाद जब ये प्रॉपर इसका काम शुरू हो जाएगा तो ये कंटेनराइज्ड ट्रेन होगी। इसमें बंद कंटेनर्स के ज़रिए सामान यहाँ से भेजा जाएगा और रिसीव किया जाएगा।
اسی چلتے ہیں آج کی دوسری خوشخبری کی طرف، جو ہے پاکستان لینڈ پورٹ اتھارٹی سے متعلق۔ وہ انشاءاللہ اگلے مہینے فروری میں مکمل طور پر فعال ہو جائے گی، اور 3 پاکستان کی جو انٹری پوائنٹس ہیں، طورخم، چمن اور خرلاچی، یہ جو بارڈر پوسٹ ہیں، ان جگہ پر کسٹم کے محکمے اس وقت سیٹ اپ کیے جا رہے ہیں، سکینرز لگائے جا رہے ہیں، انٹرنیٹ کی سہولیات مہیا کی جا رہی ہیں، کمپیوٹر سیٹ کیے جا رہے ہیں۔ تو تمام جو HR ہے وہاں پر موبلٹی کے مراحل میں ہے، اس سے فائدہ کیا ہوگا؟ وہ پھر افغانستان، اس کے ساتھ ساتھ جو سینٹرل ایشیا کے ممالک ہیں، وہ جو بھی پاکستان کے تھرو، پاکستان کی بندرگاہوں کے تھرو تجارت کرنا چاہیں گے، بڑی بآسانی ان کا کنٹینر 4000-5000 کلومیٹر سے ٹریول کر کے آئے گا، تو طورخم کے مقام پر وہ باقاعدہ سکین ہوگا، تمام ڈیٹیلائز فیسلٹیز ہوں گی، انٹرنیٹ کے ذریعے اس کو بتا دیا جائے گا کراچی پورٹ پہ کہ یہ اس دن یہاں سے چلا ہے کنٹینر، اس دن آپ کا پہنچے گا۔ تو ان کا پروسیس بھی تیز ہوگا، پاکستان میں نئی جابز کریٹ ہوں گی، اور یہ ایک ایسا کام ہے جو ہمیں آج سے 20 سال پہلے کر لینا چاہیے تھا۔ لینڈ پورٹ اتھارٹی ملک میں موجود تمام جو ڈرائی پورٹس ہیں ان کو ڈیل کرے گی، اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے بارڈر کراسنگز ہیں، ہمارے بارڈرز ہیں، وہاں پر جو تجارت ہوتی ہے اس کو ڈیل کرے گی۔ تو پہلے ایسا میکانزم، ایک سینٹرلائزڈ میکانزم پاکستان میں موجود نہیں تھا۔ یہ بڑا اسٹیٹ آف دی آرٹ اور کمپیوٹرائزڈ میکانزم ہے جو کہ اس وقت نصب کیا جا رہا ہے۔ بڑے ہائی ٹیک گیجٹس جو ہیں وہ ان پوسٹ پہ لگائے جا رہے ہیں، تو اس کے انشاءاللہ جو ثمرات ہیں ہم آنے والے چند سالوں میں دیکھیں گے۔ اب یہ جو افغانستان ہے اور اس کے بعد پورا جو گریٹر سینٹرل ایشیا ہے، اس کے 14 ممالک ایسے ہیں جن کو پاکستانی بندرگاہوں تک رسائی چاہیے۔ وہ پاکستان کی سی پورٹس کے ذریعے تجارت کرنا چاہتے ہیں، اس میں گوادر بھی ہے، اس میں ہماری کراچی پورٹ بھی ہے، اس میں پورٹ قاسم بھی ہے۔ ہماری نااہلی تھی کہ ہم لوگوں نے ان کو فیسیلیٹیٹ نہیں کیا، تو یہ پاکستان کو چھوڑ کر جو چھوٹا راستہ تھا، یہ لانگ روٹ لیتے رہے، کبھی یہ ایران سے جاتے رہے، کبھی دوسرے ممالک سے مجبوراً جاتے رہے۔ تو اب اگر ہم ان کو فیسیلیٹیٹ کریں گے تو ان لوگوں کی جو اکانومی ہے وہ پاکستان کی اکانومی سے بڑی اکانومی ہے۔ تو آپ سمجھ لیجئے کہ ہم اپنی جتنی ڈیمانڈ کی ٹریڈ ہے اس سے زیادہ کا ایک گاہک لے کر آ رہے ہیں، جس سے نہ صرف ہم اچھے پیسے چارج کر سکیں گے، ان کے ذریعے ہم پاکستان کے اندر جابز کریٹ کر سکیں گے، پاکستان کی GDP کو انکریز کر سکیں گے۔ پھر ان ممالک سے پاکستان کے جب رشتے استوار ہوں گے تو عالمی فورمز پر پاکستان کے لیے یہ زیادہ تندہی سے لڑ سکیں گے۔ ہم دیکھتے ہیں کشمیر کے میدان پہ اکثر ہم بہت اکیلے ہو جاتے ہیں، وہ کیوں؟ کہ ہمارے لوگوں کے ساتھ بزنس ریلیشن شپس کمزور ہیں۔ ہمارے ساتھ ایک چائنا کھڑا ہوتا ہے، ایک دو اسلامی ملک کھڑے ہو جاتے ہیں۔ ہم جتنے زیادہ ممالک کے ساتھ ٹریڈ لنکس زیادہ بڑھائیں گے، ان کے ساتھ تجارت کریں گے، ان کے ساتھ ہم کلچرل ایکسچینجز کریں گے، تو ہماری مجبوری میں، ہمارے مشکل وقت میں ہمارے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ جب ان کا مشکل وقت آئے گا تو ہم بھی ان کے پیچھے کھڑے ہوں گے۔ اب ہوتا یہ ہے کہ دوسروں کے پیچھے تو ہم کھڑے ہو جاتے ہیں، لیکن ہماری باری ہمارے پیچھے کھڑے ہونے والا چائنا کے علاوہ شاید ہی کوئی دوسرا ملک ہوتا ہے۔ ہاں، معاشی میدان میں ہمیں سعودی عرب ہیلپ کر دیتا ہے، UAE کر دیتا ہے، لیکن جو ڈپلومیٹک میدان ہے دنیا بھر میں، جہاں ووٹنگز ہوتی ہیں، UN کے پلیٹ فارمز ہیں، وہاں بہت حد تک مشکلات کا شکار بھی ہوتے ہیں۔ تو یہ پاکستان کی ایک اچھی بزنس ڈپلومیسی ہے جس کو ہمیں سپورٹ بھی کرنا چاہیے، اور ہم حکومت سے بھی امید کرتے ہیں کہ اس کو فاسٹ فارورڈ کو، اس کو 6واں 7واں گیئر لگائیں، تاکہ پاکستان میں یہ جو اپرچونٹیز پیدا ہونی ہیں یہ فوری طور پر پیدا ہوں، کیونکہ ملک میں مہنگائی بہت زیادہ ہے، بے روزگاری بھی ہے۔ تو ان چیزوں کو قابو کرنا ہے تو ہمیں اس طرح کے انیشیٹو کو تیز کرنا ہوگا تاکہ پاکستان کے اندر ان دونوں چیزوں کا امپیکٹ ہے وہ کم کیا جا سکے۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔